जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, पाकिस्तान के अंदर और भारत के अंदर एक बहस शुरू हो गई है। पाकिस्तान के अंदर ये बहस हो रही है कि जी कश्मीर के हवाले से। और मैं अभी देख रहा था कि इंडिया के जो MEA के स्पोक्स पर्सन हैं जसवाल साहब, वो भी यही कह रहे थे जनाब कि हम जो कश्मीर जो है वो हमारा है और ये हमारा ही रहेगा। बिकॉज उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान ने एक जॉइंट स्टेटमेंट जारी की है जो चाइना और पाकिस्तान के दरमियान थी, जिसको रेफर कर रहे थे। दूसरी तरफ अगर हम ये देखें कि भारत की तरफ से हम देखें, तो भारत और पाकिस्तान के ताल्लुकात में इतनी सर्द महरी है, इतना वो जिसे कहते हैं ना फ्रॉस्टी रिलेशंस हैं, कि 10 सालों के अंदर एक ट्वीट आई है भारत से अच्छी ट्वीट पाकिस्तान के लिए। एक ऐसी ट्वीट, एक ऐसा मैसेज जिसको आप कह सकते हैं कि जनाब जबरदस्त, ये एक इम्प्रूवमेंट है। ये जो कल डॉक्टर जयशंकर ने ट्वीट की है कि हम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की हॉस्पिटैलिटी एंड कर्टसीज का शुक्रिया अदा करते हैं। ठीक है, आप क्या समझते हैं ये कोई मजाक है? आप इन पिछले 10 सालों में चले जाएं, डॉक्टर जयशंकर का ट्विटर हैंडल निकालें और जाके निकालें ट्विटर हैंडल इंडियन MEA का, और निकालें मोदी साहब का ट्विटर हैंडल, और जाके मुझे बताएं कि कोई एक भी ऐसी स्टेटमेंट हो जिससे ये तासुर मिले कि दोनों मुल्क जो है वो करीब हो रहे हैं। एंड सेम इज वाइस वर्सा, दोनों मुल्क एक दूसरे के साथ के हवाले से यही रखते हैं। अब मुझे ये समझ नहीं आ रही, पाकिस्तान के अंदर लोग कह रहे हैं जी कि कश्मीर का सौदा कर दिया, हमने कश्मीर का सौदा कर दिया, कश्मीर के बारे में बात नहीं की, कश्मीर को भूल गई, अफगानिस्तान का जिक्र कर लिया, फलां का जिक्र कर लिया। देखिए, ये थोड़े टेक्निकल सवाल हैं। मैंने कल से पाकिस्तान के मीडिया में शोर मचा हुआ है कि जनाब अफगानिस्तान का जिक्र किया, कश्मीर का क्यों नहीं किया? अफगानिस्तान का जिक्र किया है विद रेफरेंस टू वन ऑफ द थीम ऑफ द SCO व्हिच टॉक्स ऑफ ट्रांसनेशनल टेररिज्म। उसके रेफरेंस से अफगानिस्तान का जिक्र हुआ है। एक बात। दूसरी बात, मैं आपको ये बात बताता चलूं जो जो बात समझने वाली है आपके लिए। मैं आपको ये बात बताता चलूं कि अफगानिस्तान का जिक्र तो उस सेंस में हो गया। अगर पाकिस्तान ने कश्मीर का जिक्र नहीं किया तो वो इसलिए नहीं किया बिकॉज कश्मीर जो है वो एक बायलैटरल डिस्प्यूट है। इंडियंस कहते हैं हमारा है, पाकिस्तान कहते हैं डिस्प्यूट है। ठीक है, तो पाकिस्तान उसको कैसे SCO में लेके आ सकता था? कल को इंडिया SCO पे ये कह सकता था, इंडिया कुड हैव सेड। आपका क्या ख्याल है, इंडिया का मीडिया पाकिस्तान आया हुआ था, अगर पाकिस्तान बायलैटरल इशू को उठाता तो क्या डॉक्टर जयशंकर इस्लामाबाद के अंदर बैठ के बायलैटरल इशू को टेकअप नहीं कर सकते थे? पाकिस्तान उन्हें क्या कह सकता था? अगर डॉक्टर जयशंकर ये चाहते और ये कहते, अगर उन्होंने बात करनी होती, अगर उन्होंने बात करनी होती, तो क्या वो कर नहीं सकते थे? इंडिया का मीडिया जो पाकिस्तान आया था वो क्यों आया था? आप क्या समझते हैं? इंडिया का मीडिया इसीलिए पाकिस्तान आया हुआ था कि इन केस देर इज समथिंग एन इंडियन वर्जन इज टू बी प्लेड, how come India can play a version while sitting in Pakistan? The Pakistani media will not definitely play an Indian version. पाकिस्तानी मीडिया जो है वो डॉक्टर जयशंकर का जो मौकफ है वो तो नहीं चलाएगा, या चलाएगा तो अपनी मर्जी से चलाएगा। यहाँ पाकिस्तानी मीडिया से वो पाकिस्तान के किसी प्रेस क्लब में तो नहीं जा सकते थे, वो पाकिस्तान के किसी प्रेस क्लब में जाके तो अपना व्यू तो नहीं दे सकते थे। ज्यादा से ज्यादा रिकॉर्डेड व्यू दे सकते थे, एक वीडियो मैसेज रिकॉर्ड कर सकते थे, और फिर बात और चलती। तो उन्होंने क्या किया, इंडिया और पाकिस्तान जो है उन्होंने इंतहाई बुर्दबारी का मुजाहरा किया, इंतहाई फॉरवर्ड लुकिंग अप्रोच है। मैं समझता हूँ डॉक्टर जयशंकर इंतहाई मुस्बत इमेज पाकिस्तान से लेके गए हैं, और पाकिस्तान की जो हुकूमत है उन्होंने भी इंतहाई, जिसे कहते हैं ना जो डिप्लोमेटिक कर्टसीज होती हैं, प्रोटोकॉल्स होते हैं, उसको बहुत अच्छे अंदाज से डील किया है। सो आज अगर इंडिया कश्मीर के हवाले से कह रहा है, जो बात कर रहा है वो क्योंकि पाकिस्तान और चाइना की बायलैटरल्स में हमने वो 30 पैरे की स्टेटमेंट मैंने खुद पढ़ी है सारी, आप जाएं जाके पढ़ें, चाइना पाकिस्तान की बायलैटरल जो हुई है, जिसमें चाइनीज प्रीमियर पाकिस्तान आए हुए थे, 30 पैराग्राफ की स्टेटमेंट है वो। मैं आज सुबह ही वो पढ़ रहा था।
ٹھیک ہے. سو پوائنٹ یہ ہے کہ ہمیں اس چیز میں اس وقت پاکستان کے میڈیا میں ایک ہی شور ہے, ایک ہی شور مچا ہوا ہے پاکستان کے میڈیا میں, ایک ہی بات کر رہے ہیں, او جی کشمیر دا سودا کرتا, او جی کشمیر دا سودا کرتا, اے وک گئے سارے. او بھائی وکے وکے کوئی نہیں, مجھے بات بتائیں 77 ایئرز آپ نے کشمیر پہ لگا دیے ہیں, ابھی ہم ایک دوسرے کو کہہ رہے ہیں اسی وک گئے ہیں. 77 ایئرز پاکستان نے لگا دیے ہیں کشمیر کے اوپر, 77 ایئرز, 77 ایئرز. ابھی آپ خوش نہیں ہیں, ابھی ہم لوگ خوش نہیں ہیں جو ہو رہا ہے, ابھی ہم خوش نہیں ہیں. مجھے تو کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم چاہتے کیا ہیں, ہمارا مقصد کیا ہے, ہمارا ویو کیا ہے, ہمارا پرابلم کیا ہے. مجھے تو ابھی تک یہ سمجھ نہیں آ رہی. جب ہم نے پچھلے 77 سالوں میں 77 ایئرز میں کچھ کیے ہی نہیں ہیں. 77 ایئرز میں ہم نے انڈیا دیکھیں, 77 ایئرز پچھلے چلے جائیں, پچھلے 10 سال جو نریندر مودی صاحب کے ہیں, دیکھیں پچھلے 10 سال جو نریندر مودی کے تھے وہ ایک طرف اور باقی 65 ایئرز ایک طرف. وہ کیسے؟ اس دوران پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگیں ہوئی ہیں لیکن رابطے رہے ہیں. پاکستان اور بھارت کے درمیان کشمیر پہ مسئلے رہے ہیں, رابطے رہے ہیں. پاکستان اور بھارت کے درمیان نیوکلیر پرابلم ہوا, نیوکلیر جو ہم نے ٹیسٹ کیے ہیں لیکن رابطے رہے ہیں. میزائل ٹیسٹ کیے ہیں, رابطے رہے ہیں. 2001 کا جو نیوکلیر سٹینڈ آف ہوا, رابطے رہے ہیں. کارگل ہوا, رابطے رہے ہیں. ہر دور میں رابطے رہے ہیں. یہ پچھلے 10 سالوں میں کیوں کہہ رہا ہوں یہ ٹویٹ امپورٹنٹ ہے, میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ اس ٹویٹ کو اس اینگل سے دیکھا جائے, 1 tweet in 10 years from India, 1 tweet, 1 message, یہ ہے وہ ایک میسج. ٹھیک ہے, یہ ہے وہ ایک میسج جس کو میرا خیال ہے ہمیں تھوڑا سمجھنا چاہیے. یہ ہے وہ ایک میسج جس کو تھوڑا سا سمجھنا چاہیے, دیکھنا چاہیے. اور وہ اسی لیے ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہم کب تک یہی کرتے رہیں گے, اپنی حکومتوں کو ہی برا بھلا کہتے رہیں گے, اپنے لوگوں کو ہی برا بھلا کہیں گے, اپنے آپ کو ہی برا بھلا کہیں گے, یہی کہتے رہیں گے ہم کہ جی ہماری حکومت جڑی ہے نا وہ غدار ہے, ہماری حکومت فلاں ہے. آج میرا خیال ہے کہ جو انڈیا سے جو جرنلسٹ ہیں انہوں نے لاہور میں ملاقات کی ہے نواز شریف صاحب سے. بہت اچھی بات ہے, مجھے بہت اچھا لگا. سہاسنی حیدر صاحبہ جو ہیں, گیتا موہن صاحبہ ہیں, اور جو صحافی دوست یہاں پہ آئے ہوئے تھے, ان سب نے ملاقاتیں کی ہیں. ویری گڈ, ویری انکریجنگ. یہ چیز میں چاہتا تھا کہ ان کو ہونی چاہیے, یہ چیز میں چاہتا تھا کہ ہونی چاہیے. بہت اچھے آپٹکس, پورے کا پورا ان کو ٹریٹ کیا گیا, پراپر ٹریٹ کیا گیا, پراپر ٹریٹ کیا گیا. یہ دیکھیں, یا تو ہو, دیکھیں سب سے بڑا ایڈوانٹیج ہے مثال کے طور پہ انڈیا کے اندر جو ڈپلومیٹس ہیں, فار ایگزامپل میں دیکھ رہا تھا جے پی سنگھ صاحب آئے ہوئے تھے انڈیا کے, آئی تھنک وہ پاکستان, افغانستان, ایران کو دیکھتے ہیں, اور بھی آئی تھنک فارن منسٹر کے سیکریٹریٹ کو بھی دیکھتے ہیں, اور بھی کچھ شاید پتہ نہیں کیا کیا دیکھتے ہیں, مجھے پورا ان کا نہیں پتا. لیکن جے پی سنگھ واز دا پرسن ہو سروڈ ان پاکستان. سو دیر آر پیپل ان انڈیا, دیر آر پیپل ان انڈیا, there are people in India, those who really understand, اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ پاکستان کی کیا ریلیونس ہے یا پاکستان کو کیا کرنا ہے. اگر آج انڈیا نے اچھا پیغام دیا ہے, انڈیا پاکستان کے ساتھ انگیج کر رہا ہے, تو ٹرسٹ می اس میں صرف یہ نہیں ہے کہ پاکستان نے کو بہت اچھا اقدام کیا, انڈیا کے اپنے بھی تو چیلنجز بہت زیادہ ہیں. آپ نہیں سمجھتے انڈیا کے چیلنجز ہیں؟ انڈیا نے فائنینشل, پولیٹیکل, ڈپلومیٹک, سوسائٹیل کیپٹل لگا دیا بنگلہ دیش کے اندر. اینڈ واٹ از دا نیٹ ریزلٹ آفٹر 50 ایئرس؟ کیا ریزلٹ ملا آج؟ کیا ریزلٹ ہے؟ وہ میرے خیال ہے ہندی میں کہتے ہیں شونے شونے نہیں ہر چیز ہوگی وہاں پہ. وہ شونے کیوں ہوئی ہے نا, شونے ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی؟ مجھے جو چیز بتانا چاہتا ہوں نا, سو ایک چیز جو سامنے آنی چاہیے اور وہ پتہ لگنی چاہیے, وہ یہ ہے کہ جسے وہ کہیں گے نا کہ ایک
कोई बंदा सोच सकता है कि इंडिया ने इतनी लंबी चौड़ी इन्वेस्टमेंट्स की, इतनी लंबी चौड़ी इन्वेस्टमेंट्स की हैं, इतनी लंबी चौड़ी इन्वेस्टमेंट्स की हैं इंडिया ने बांग्लादेश में, एंड दे हैव अ ट्रबल। वहां पे मालदीव्स को देख लें, ट्रबल तो हुई होती है, क्यों नहीं हुई भाई, होती है ट्रबल। ठीक है जी। तो ये चीजें नहीं है कि उनको उनको मसला नहीं है, मसला तो उनको होता है। उनके उनके जो जिसे कहेंगे कि एक ऐसा चैलेंज है उनके लिए, पूरे का पूरा खित्ता ऐसा चैलेंज है उनके लिए, पूरे का पूरा खित्ता जो है वो एक ऐसा चैलेंज बन गया है। इधर जो क्या नाम है उसका यार, चले जाएं आप, मालदीव्स में बड़ी मुश्किल उन्होंने ताल्लुकात ठीक किए हैं, मैनेज किए हैं, बड़ी मुश्किल चीजें उन्होंने ठीक की हैं मालदीव्स में। ठीक है, और उनको टाइम लगा सर जी, उनको टाइम लगा, उधर टकावा टाइम लगा उनको मालदीव्स के अंदर। ठीक है, लेकिन वो चीजें अपनी मर्जी में ले आए, सो वो समझ रहे हैं। मैंने आपको कल बताया था, आप पढ़ें जरा, बुक्स पढ़ें इंडिया के जो लोग हैं, फॉर एग्जांपल जो एंगर मैनेजमेंट, आई थिंक बुक है अजय बिसारिया साहब की जो बुक है, आप वो पढ़ें जरा। उस बुक में वो लिखते हैं कि जो भी हो जाए, जो जो भी हो जाए, जो इंडियन हाई कमिश्नर है इस्लामाबाद के अंदर, उसकी जो पोजीशन है, या वो जो करना चाहता है, या जो उसकी ऑटोनॉमी है, वो कॉम्प्रोमाइज हो जाती है। क्यों? कि पाकिस्तान के रिलेटेड हर चीज इंडियन प्राइम मिनिस्टर करना चाहता है, एज कॉन्ट्रेरी टू पाकिस्तान। कॉन्ट्रेरी टू पाकिस्तान, जो इंडिया के हाई कमिश्नर दुनिया के दूसरे मुल्कों में होते हैं, उनके पास ज्यादा ऑटोनॉमी होती है डिसीजंस लेने की। देखिए, जो कैरियर डिप्लोमेट्स होते हैं ओवर द पीरियड ऑफ टाइम, वो आपको पता है वो बड़े तंग उनकी, देखें एक होता है, आप असिस्टेंट डायरेक्टर आए, ऊपर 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 आते हैं, आप इस लेवल पे आगे कि आप हाई कमिश्नर हो गए। भाई हाई कमिश्नर आप हो गए हैं, तो मुझे एक चीज बताएं, आप हाई कमिश्नर हो गए हैं, मुझे एक चीज बताएं, आप, आपका दिल करेगा ना कि मैं वो फैसले करूं जो मेरा दिल कर रहा है, जो मैं समझता हूं बेहतर है और मैं मुल्क के लिए अच्छे हैं। लेकिन आपको अगर पाकिस्तान का वजीर आजम या भारत का वजीर आजम कहे कि आपने वो फैसले नहीं करने जो आप समझते हैं बेहतर है, हम बताएंगे आपको, तो गुस्सा तो आता है, कोई भी भाई डिप्लोमेट हो। सो इंडियन डिप्लोमेट्स को बड़ा गुस्सा आता है जब उनको इंडिया के प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं कि जनाब ये इंडिया के हाई कमिश्नर जो है वो उनकी बुक्स में लिखी हुई हैं चीज़ें। सिमिलरली पाकिस्तानी भी ऐसे करते हैं। पाकिस्तान के हाई कमिश्नर वहाँ पे जाता है, वो कहता है मैं ये करना, पीछे से जवाब आता है वापस आ जाता, तो कुछ नहीं करना। हमने तो तुम्हें बताना कि तुमने क्या करना, तुमने नहीं बताना उधर कि क्या करना है और क्या नहीं करना। ठीक है ना जी। सो ये एक चीज़ है, मैं तो इसको देख के और सुन के बड़ा हैरान हूँ कि हमारे लोग क्यों ये समझते हैं, हमारे लोग क्यों ये कहते हैं यार, हम आज भी इस चीज़ में पड़े हुए हैं, हम आज भी इसी चीज़ के अंदर पड़े हुए हैं कि नहीं पाया ना असा जड़ा ना सौदा करता, असा कश्मीर का सौदा करता है, ये हमारे लोग कह रहे हैं, ये हमने कश्मीर का सौदा कर दिया है, ये लोग कहते हैं, मैं तो नहीं कह रहा, पाकिस्तानी कह रहे हैं। और उधर जाएं इंडिया की तरफ, उधर भी ऐसे ही गुस्सा है। लेकिन जो एक चीज इंपॉर्टेंट मैं आपको बताऊं कि कल डॉक्टर जयशंकर जो हैं, उनका पोस्चर बड़ा जबरदस्त था और उन्होंने पाकिस्तानी साइड को वेलकम किया, और पाकिस्तानी साइड जो है उन्होंने डॉक्टर जयशंकर को वेलकम किया। दोनों साइड ने एक दूसरे को बहुत अच्छा जो है वो जेस्चर दिया है। ठीक है, बहुत अच्छा जेस्चर दिया है। अब देखना यह है कि एक ट्वीट तो आ गई है, फॉलो अप क्या होता है। पाकिस्तान के अंदर भी बड़े बड़े महान लोग हैं जो समझते हैं कि जो मर्जी हो जाए, जैसे मर्जी हो जाए, इंडिया से मामला ठीक नहीं होने चाहिए। इंडिया के अंदर भी बड़े बड़े महान बैठे हुए हैं जो कहते हैं जो मर्जी हो जाए, इंडिया के साथ ताल्लुकात ठीक नहीं होने चाहिए। मैं तो यही समझा है, मुझे तो यही लगा है, हो सकता है मैं गलत हूँ, आप मुझे बताइएगा।
آپ مجھے بتائیے گا اگر اس میں کوئی غلطی ہے تو کیوں لوگ چاہتے ہیں بائی دا وے؟ کیونکہ دونوں ملکوں نے انویسٹمنٹس کی ہوئی ہیں نا ان چیزوں میں. تو جب آپ انویسٹمنٹس کرتے ہیں تو پھر وہ جو ٹائم آپ نے اسپینڈ کیا ہوتا ہے وہ چیزیں تو ہوتی ہیں. پھر انویسٹمنٹس کی ہوئی ہیں انہوں نے، اور مجھے ذاتی طور پہ ایسے لگتا ہے کہ وہ انویسٹمنٹس جو ہیں وہ رنگ لا رہی ہیں، کیونکہ دونوں ملک کی جو عوام ہے یا جو ڈیسیژن میکرز ہیں وہ سارے کے سارے تھوڑے سے غصے میں رہتے ہیں. لارجلی غصہ ہی ان کو آیا رہتا ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ جی غصے میں رہنا چاہیے، کوئی فائدہ نہیں ہے. دیکھتے ہیں کہ یہ جو ایک ٹویٹ ہے یا جو ایک جیسچر پاکستان نے دکھایا ہے اور انڈیا کی طرف سے اب کیا جواب آتے ہیں. کیا میں نے کل ایک چیز آپ کو کہی تھی، میں نے کہا تھا کہ جے شنکر جو مرضی جتنی مرضی باتیں کر جائیں، ٹویٹس کر جائیں، فیصلہ نریندر مودی کا ہی ہے. یہ میں نے کل کہا تھا اور میں آج بھی اس بات پہ قائم ہوں. اور یہ میں آپ کو جوجے بساریہ کی بک کوٹ کر رہا ہوں، بیکاز انڈیا اوبیسلی اٹس آل اباؤٹ ہم کہتے ہیں نا کہ ان انڈیا پاکستان از اے ڈومیسٹک ایشو. It may not be a foreign policy issue for Indians. Maybe in Pakistan, it is sometimes a domestic issue, sometimes a foreign policy issue. So یہ چیزیں ہمیں اب دیکھنی ہے کہ یہ کس طرح ہے، کیا ہے اور کیا ہے اس کے اندر. لیٹس سی. اور وہ جسے کہتے ہیں نا امن کو چانس دینا چاہیے، اور دونوں ملکوں کو کوشش کرنی چاہیے، اور عوام کو بھی تھوڑا سا سوچنا چاہیے، عوام کو بھی تھوڑا راستہ دینا چاہیے. ہم سارا ٹائم اپنی حکومت کو ہی لگے ہوئے ہیں. حکومت ہماری کو سارا وہ جو کہتے ہیں نا کوئی بیچاری پھنسی ہے مشکل چیزوں میں، وہ اچھے کام تو خیر وہ بھی کوئی نہیں کرتے. انٹرنیٹ بند ہے. میں آج سارا دن میں نے کسی کو وائس میسج بھیجے ہوئے تھے تو میں سمجھا وائس میسج نہیں جا رہا. وہ کہیں اور دوستوں کے ساتھ مل رہا تھا، وہ بھی یہ کہہ رہے تھے یار وائس میسج نہیں جاتے، نہ ہی ویڈیو آتی جاتی ہے، صرف ریٹن ٹیکسٹ میسج جاتا ہے. حکومت ہماری کی کون سے اچھے کام ہے؟ انٹرنیٹ بند کر دیا. انٹرنیٹ بند پڑا ہوا ہے اس ملک کے اندر. تو کرنا تو کی کاروبار تو کی کرنا ہے، کٹا تے سا کرنا ہے. دنیا کو کیا کنونس کرنا ہے آپ نے؟ ذرا سی تھوڑی سی چیزیں بہتر ہوتی ہیں. اب جس انداز سے کتنی امبیرسمنٹ ہے، جس انداز سے ہم نے کانفرنس کرائی ہے، ایک ایک گلی ایک ایک محلہ بند کر کے ہم نے کانفرنس کرائی ہے. ریڈ زون میں کانفرنس ہو رہی ہے، پورے ٹوئن سٹیز بند کر دی ہیں. ابھی پتہ یہ چلا ہے کہ میں دیکھ رہا تھا کہ جو بہت ساری جرنلسٹ ملے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ جو جے شنکر صاحب کا وزٹ پاکستان کا ہوا یہ ایک سٹارٹ ہے. ٹھیک ہے جی. اور وہ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ انڈیا اور پاکستان جو دونوں ہیں وہ ماضی کے مسئلوں کو سالو کر سکتے ہیں، اور انرجی، کلائمیٹ چینج اور باقی جو چیزیں ہیں وہ ہو سکتی ہیں. مجھے تو اللہ کرے یہ سٹارٹ ہی ہو. پتہ ہی نہیں ہے عوام کو، لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے. جو ہیٹ مانگررز ہیں نا، ان کو اس چیز کا نہیں پتہ کہ آپ دیکھیے گا دیر ول کم اے ٹائم. ہیٹ مانگررز کو اس چیز کا پتہ ہونا چاہیے دیر ول کم اے ٹائم جب آپ کو پیس کے ڈیویڈنڈز ملنے شروع ہوں گے، جب امن کی بات ہوگی، جب ڈائلاگ ہوگا، جب بزنس ہوں گے، جب اکانومی چلے گی، تو یہ چیزیں ہوں گی. دیکھیں میں کل آپ کو بتاؤں، میں ایک انڈین ٹی وی پہ تھا تو بڑی سخت باتیں کہہ رہے تھے. آپ دہشت گردی کرا دیں، تسی دہشت گردی کرا دیں، تسی دہشت گردی کرا دیں. میں نے کہا اگر میں آپ کو یہی جواب دوں گا، سخت جواب دوں گا، تو ظاہری بات ہے پھر میں نے تو وہی جواب دینا ہے جو پھر میرے ملک کے نیشنل انٹرسٹ میں ہے. تو پھر آپ کو برا لگے. لیکن اگر آپ ہمیں پرووک نہیں کریں گے، انسائٹ نہیں کریں گے، ہم انڈینز کو پرووک نہیں کریں گے، انسائٹ نہیں کریں گے، تو معاملات تو بہتر ہی رہیں گے، حالات ٹھیک رہیں گے. لیکن آئی وش کہ یہ جو سٹارٹ، یہ جو انہوں نے کہا ہے انڈین جرنلسٹ جو پاکستان کے اندر ہیں، انہوں نے ٹویٹ کی ہے کہ ایک سٹارٹ لیا ہے، فریش سٹارٹ. لیٹس سی، لیٹس ہوپ کہ یہ ایک اچھا سٹارٹ ہو.